पोलियो वायरस एक मरतबा फिर से सर उठाने लगा है। 5 अजला के माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। नमूनों में पाए जाने वाले वायरस का ताल्लुक सरहद पार से है और वजारत सेहत की जानिब से कहा गया है कि रवा साल 2 पोलियो केसेस रिपोर्ट हुए हैं। 71 मुस्बत माहौलियाती नमूने रिपोर्ट हो चुके हैं। वजारत सेहत की जानिब से मजीद कहा गया कि पोलियो बच्चों को उम्र भर के लिए माजूर कर सकती है। वालिदैन बच्चों को पोलियो वैक्सीन लाजमी पिलवाएं। यहाँ पर आपको अपडेट करें, अहम खबर है, पोलियो वायरस एक मरतबा फिर से सर उठाने लगा है। 5 अजला के माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। बाबर शहजाद हमारे साथ मजीद तफसीलात के लिए मौजूद है। बाबर, बताइएगा अभी तक की क्या अपडेट्स हैं ये इसके हवाले से, पोलियो के हवाले से बताइएगा। भर में जो 6 माहौलियाती नमूने हैं हासिल किए गए थे मुख्तलिफ इलाकों से, उनमें पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। वजारत कौमी सेहत ने पोलियो वायरस की तस्दीक करते हुए बताया है कि मुल्क के 5 अजला से माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस पाया गया है। मजमूई तौर पर 6 जो माहौलियाती नमूने हैं उनमें पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। कौमी इदारे सेहत में कायम जो इंसदाद पोलियो लेबॉर्ट्री है, उसके लिए जो टेस्ट सामने आए हैं उनके मुताबिक 4 से 5 मार्च के दरमियान कराची की माड़ी से लिए गए 2 माहौलियाती नमूनों और हैदराबाद, मुल्तान, कोयटा और फैसलाबाद से लिए गए सेवरेज के पानी के एक नमूने में पोलियो वायरस पाया गया है। इन नमूनों में पाए जाने वाले वायरस का ताल्लुक पोलियो वायरस के जीनियाती कल्चर YB3AC से है। जून में जो 2021 में पाकिस्तान से खत्म हो गया था, अफगानिस्तान में ये तहम बाकी था। जनवरी 2023 में सरहद पार से एक बार फिर ये पाकिस्तान में दाखिल हुआ है। आज हवाले से आज वजारत कौमी सेहत में इजलास भी हुआ है और जो वफाकी सेक्रेटरी सेहत है इफ्तिखार अली शलवानी, उनका कहना है कि पोलियो एक लाइलाज बीमारी है जो बच्चों को उम्र भर के लिए माजूर कर सकती है। इससे बचने का वाहिद तरीका बच्चों को पोलियो से बचाव के खतरों की मुतअद्दिद खुराकें पिलाना है। जी, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमें तफसील नकाह कर रहे थे बाबर शहजाद। आपको यहाँ पर अपडेट करें हैं, पोलियो वायरस एक मरतबा फिर से सर उठाने लगा है। 5 अजला के माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस का ताल्लुक सरहद पार से है और वजारत कौमी सेहत की जानिब से कहा जा रहा है कि रवा साल 2 पोलियो केसेस रिपोर्ट हुए हैं। 71 मुस्बत माहौलियाती नमूने रिपोर्ट हो चुके हैं और पोलियो बच्चों को उम्र भर के लिए माजूर कर सकती है। वालिदैन बच्चों को पोलियो वैक्सीन लाजमी दिलवाएं। यहाँ आपको आगाह करें, अहम खबर है, 5 अजला के माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। सरहद पार से नमूनों में पाए जाने वाले वायरस का ताल्लुक है। रवा साल 2 पोलियो केसेस और 71 मुस्बत माहौलियाती नमूने रिपोर्ट हुए हैं। पोलियो बच्चों को उम्र भर के लिए माजूर कर सकती है। वालिदैन से बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलवाने की इल्तमास है और आपको बताया जा रहा है कि पोलियो जो है वो फिर से सर उठाने लगा है। आगे बढ़ेंगे बुलेटिन में, यहाँ बात करेंगे इलेक्शन कमीशन के बड़े फैसले के बारे में। NA 154 से अब्दुल रहमान कांजू की जीत का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने राना फराज नून को डी नोटिफाई कर दिया है। अब्दुल रहमान कांजू दोबारा गिनती में फाते करार पाए हैं। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पर आपको अपडेट करें हैं, मुल्तान में इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला सामने आया है। NA 154 से अब्दुल रहमान कांजू की जीत का नोटिफिकेशन बाकायदा जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने राना फराज नून को डी नोटिफाई कर दिया है। अब्दुल रहमान कांजू दोबारा गिनती में फाते करार पाए गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में नोटिफिकेशन जारी किया गया है। आगाह करें आपको, अहम खबर है, बड़ा फैसला है। आपको बता रहे हैं कि NA 154 से अब्दुल रहमान कांजू की जीत का नोटिफिकेशन बाकायदा जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने राना फराज नून को डी नोटिफाई कर दिया है। जुनेद रियाज हमारे साथ तफसीलात के लिए मौजूद हैं। जुनेद, बताइएगा अभी तक की क्या सूरत हाल है? आज बिल्कुल इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज एक बड़ा फैसला जो सामने आया, खास तौर पर लोधरा की सियासत के अंदर ये फैसला जो है वो बड़ी अहमियत का हामिल फैसला था कि इलेक्शन कमीशन ने हल्का NA 154 से अब्दुल रहमान कांजू की जीत का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया है। इससे कबल इलेक्शन कमीशन ने जो है वो राना फराज नून को डिसीट कर दिया है कौमी असम्बली की नशिस्त से, जबकि अब्दुल रहमान कांजू जो है वो दोबारा गिनती में फाते करार पाए, जबकि आज़ाद उम्मीदवार राना फराज नून दोबारा गिनती में हार गए हैं।
इलेक्शन कमीशन ने ये जो फैसला है, ये जो नोटिफिकेशन है, ये लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में जो है वो जारी किया है। जबकि अब्दुर्रहमान कांजू इससे कबल भी जो हुकूमत थी उसके अंदर साबिक वफाकी वजीर मुमलिकत बराए दाखिला रह चुके हैं और अब्दुर्रहमान कांजू मुल्तान डिवीजन के सदर भी हैं। जी जुनैद, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएंगे एफबीआर मुल्तान आधा हिंदगान के खिलाफ इन एक्शन। गुज़िश्ता साल ताखीर से गोशवारे जमा करवाने वालों की मुश्किल बढ़ गई है। डिप्टी डायरेक्टर रीजनल टैक्स ऑफिस मुख्तार हुसैन की रोही से खुसूसी गुफ्तगू हुई। कहते हैं कि नॉन फाइलर्स को फाइल्स होने के लिए दफ्तर आना पड़ेगा। मजीद क्या कहते हैं आइए जानते हैं सैयद सुहेब बुखारी से। बिल्कुल, एफबीआर में सालाना गोशवारे ताखीर से जमा करवाने वालों को जो है वो मुश्किलात का जो है वो अब सामना करना पड़ा है। दोबारा से फाइलर होने के लिए जो है वो उनको अब एफबीआर का जो है वो रुख करना पड़ा है और अपने आप को दोबारा से जो है वो रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए भी जो है वो उनको काफ़ी मुश्किलात का भी जो है वो सामना करना पड़ा। तो इस वक्त भी हम एफबीआर के एंट्री सेल में मौजूद है। मेरा कैमरामैन फहीम शाह अगर आपको जो मनाजिर दिखा सके तो इस वक्त भी जो अपने आप को फाइलर करवाने वाले जो शहरी हैं वो उनकी एक बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर मौजूद है और एफबीआर का अमला उनको जो है वो फैसिलिटेट भी जो है वो इस हवाले से कर रहा है। इस तमाम दूसरे पर मजीद भी बात करेंगे। डिप्टी डायरेक्टर रीजनल टैक्स ऑफिस मुख्तार हुसैन तैयम साहब जो है हमारे हमरा मौजूद है। वो लोग जिन्होंने पिछले साल का गोशवारा लेट फाइल किया था, भले उन्होंने जो ना एटीएल सरचार्ज पे भी किया था लेकिन फिर भी लेट फाइल किया था, तो उस साल के लिए उन्हें फ़ायदा हो गया था। तो अगले साल के लिए उन्हें अब दोबारा से जो ना एफबीआर ने नॉन फाइलर कर दी है लेट फाइल करने की वजह से। तो अब उन्हें अपनी अगले प्रोसेस से दोबारा फाइलर होने के लिए उस प्रोसेस से गुजरना पड़ रहा है। तो उनके जो ईमेल आईडी हम जो अपडेट करते हैं उसमें उनका अपना मोबाइल नंबर और उनका ओरिजिनल आईडी कार्ड होना मस्ट है, वो ज़रूरी है। असल आईडी कार्ड होना ज़रूरी है। तो मोस्टली लोगों के पास असल आईडी कार्ड नहीं है जिसकी वजह से उन्हें दुश्वारी का सामना है। ताहम हमारा जो हेल्प डेस्क है वो उन लोगों को जिनके पास ओरिजिनल आईडी कार्ड है और जो खुद यहाँ आ रहे हैं उनको हम फैसिलिटेट हम कर रहे हैं। ताहम जो अपने पावर अटॉर्नी के साथ अपने वकला के थ्रू आ रहे हैं तो उनको भी एक प्रोसेस से गुजरने के बाद उनको भी फैसिलिटेट किया जा रहा है उनको। लेकिन मैं यही आपके इस चैनल के वसासत से यही कहूँगा कि अपना टैक्स का गोशवारा वो टाइमली जमा करवाएं। अगर टाइम पे जमा नहीं करवाएंगे तो फिर इन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। सिर्फ ये मुश्किलात नहीं बल्कि जो आने वाले दिनों में उन पे जो जुर्मानों और पेनल्टीज़ का उन्हें सामना भी उन्हें करना पड़ सकता है। ठीक है, डिप्टी डायरेक्टर रीजनल टैक्स ऑफिस मुख्तार हुसैन तैयम साहब जो है वो हमारे हमरा मौजूद थे। उनके जानिब से जो है वो यही कहना है कि जिन टैक्स पेयर्स के जो अकाउंट्स जो है वो बंद कर दिए गए थे उनको जो है वो अब दोबारा से अपने आप को फाइलर करवाने के लिए जो टैक्स पेयर्स हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं और उनकी जो मुश्किलात हैं उसको भी ख़त्म करने के लिए अमला जो है वो उनको बेहतर अंदाज में फैसिलिटेट भी। मुल्क के 5 अजला में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। वजारत सेहत के मुताबिक नमूनों में पाए जाने वाले वायरस का ताल्लुक सरहद पार से है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे वसीम शहजाद से। वसीम बताइएगा, हमें आगाह कीजिएगा। अगर बात करते चले मुल्तान की तो शहर मुल्तान में भी माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक जो है वो हो चुकी है। मुल्क के 5 अजला के माहौलियाती नमूनों का अगर मुशाहिदा किया जाए तो उनमें 5 अजला जो हैं वो शामिल हैं जिसके अंदर जो है वो माहौलियाती नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है। कौमी इदारे सेहत में कायम इंसदादे पोलियो लेबार्ट्री के मुताबिक 4 से 5 अप्रैल के दौरान और मार्च के अंदर अगर खसूसी तौर पर बात करते चलें तो कराची के माडी से लिए गए 2 माहौलियाती नमूनों और हैदराबाद, मुल्तान, कोयटा और फैसलाबाद से लिए गए सीवरेज के पानी के एक नमूने में पोलियो वायरस की जो है वो तस्दीक हुई और ये वायरस पाया गया। रवा साल की अगर बात करते चलें तो रवा साल में अब मुल्क में 2 पोलियो केसेस और 71 जो है वो मस्बत माहौलियाती नमूने जो हैं रिपोर्ट हो चुके हैं। इसी हवाले से अगर मजीद बात करते चलें तो इन नमूनों में पाए जाने वाले वायरस का ताल्लुक जो है वो पोलियो वायरस के जीनियाती क्लस्टर YB3A-C से है और जो 2021 में पाकिस्तान में खत्म हो गया था। लेकिन 2021 में खत्म होने के बाद अब दोबारा जनवरी 2023 में सरहद पार से इसने सर फिर उठाना पाकिस्तान में शुरू कर दिया है। और वफाकी सेक्रेटरी सेहत इफ्तिखार अली शलवानी ने कहा है कि पोलियो एक लाइलाज मर्ज है जिसके लिए हमें हिफाजत अपनी खुद करने की ज़रूरत है, जो बच्चों को उम्र भर की माजूरी जो है वो दे सकती है। इससे बचने का वाहिद तरीका पोलियो से वैक्सीन है जिसके कतरे जो हैं वो बच्चों को पिलाना निहायत ज़रूरी है। इसी तरह से बात करते चले तो ये भी कहा जा रहा है कि वालिदैन ख़ुसूसी तौर पर अपने बच्चों का
خیال رکھیں تاکہ اس سر اٹھاتے ہوئے مرض کا سدباب جو ہے وہ کیا جا سکے۔ واضح رہے کہ 2 روز قبل ملک بھر کے 6 اضلاع سے ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ اسی طرح قومی ادارہ صحت میں قائم انسداد پولیو لیبارٹری کے مطابق 21 فروری سے 27 فروری کے درمیان کوئٹہ، چمن اور پشاور سے لیے گئے سیوریج کے پانی کے 2 نمونے اور کراچی کے ضلع کولنگی، ضلع جنوبی پنجاب اور بلوچستان کے ضلع مستونگ کی اگر بات کرتے چلیں تو وہاں سے لیے گئے ایک نمونے میں پولیو وائرس دکھائی دیا۔ اسی طریقے سے پاکستان پولیو پروگرام اب تک 2 ملک گیر پولیو مہمات کا انعقاد کر چکا ہے، جن میں جنوری سے 5 سال سے کم عمر کے جو بچے ہیں ان میں 4.3 کروڑ سے زائد بچوں، اور فروری میں بات کرتے چلیں تو 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے اب تک پلائے جا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر بات کرتے چلیں تو 25 مارچ سے 26 مارچ تک اگر بات کرتے چلیں تو اس میں 26 اضلاع سے 8 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو ویکسین اب تک لگائی جا چکی ہے، اور اپریل میں اس مہم کا باقاعدہ مزید آغاز کیا جا رہا ہے۔ اگر وزارت صحت نے خدشہ یہ ظاہر کیا ہے کہ بچوں کے لیے یہ عمر بھر کی معذوری کا سبب بن سکتا ہے، جس کی حفاظت کرنے کے لیے والدین کو سامنے آنا ہوگا، والدین کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ وزارت قومی صحت نے یہ کہا ہے کہ پولیو وائرس جو ہے وہ 5 سال سے کم عمر کے بچوں پر ڈائریکٹلی طور پر جو ہے وہ ایفیکٹ کر رہا ہے، جس کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے مہم کو تیز کرنا ہوگا۔ اس بارے میں خصوصی انسداد پولیو مہم جو ہے وہ 25 مارچ سے 28 مارچ تک جو ہے وہ چلائی جائے گی۔ اسی طریقے سے اگر بات کرتے چلیں خصوصی پولیو مہم میں مثبت سیوریج سیمپل جو ہیں وہ بھی کاؤنٹ کیے جا رہے ہیں، اور آؤٹ بریک ریسپانس کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو وہ جنوبی پنجاب کے ساتھ ساتھ پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں اب تک چلائی جائے گی۔ 26 اضلاع میں سے 82 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو کی ویکسین اب تک لگائی جا چکی ہے۔ اسی طرح بات کرتے چلیں رپورٹ کے مطابق بلوچستان کے 11، سندھ میں 8، پنجاب میں 7 اضلاع میں خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔ لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ وائرس 2021 کے بعد اب دوبارہ سر اٹھانا شروع کر رہا ہے تو اس حوالے سے محکمہ صحت اپنا کیا کردار ادا کر رہی ہے، اور کیا محکمہ صحت کی جانب سے ان تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھا جا رہا ہے جس کی بنیاد پر ہم اس پولیو کے بڑھتے ہوئے مرض کو کنٹرول کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ ماحولیاتی نمونوں کی بات کرتے چلیں، پاکستان بھر کے اندر 5 اضلاع ایسے ہیں جن میں یہ سیمپل پایا گیا، اور یہ سیوریج کے پانی کے نمونے جو ہے وہ کیے گئے تھے، جس میں ملتان میں جب یہ فضا پیدا ہوئی، جب ملتان کا نام بھی اس لسٹ میں شامل ہوا تو شہر ملتان میں بھی ایک خوف و ہراس اس حوالے سے پھیل چکا ہے، کیونکہ پولیو کے جس وائرس کی یہ بات کی جا رہی ہے یہ وائرس 2021 میں پاکستان میں ناپید ہو چکا تھا، لیکن اب سرحد پار سے پاکستان تک اس کا پہنچنا اور اب اس کو کنٹرول کرنے کے لیے بات کرتے چلیں محکمہ صحت کی تو اس کی کیا ذمہ داریاں ہوں گی، کیا اس حوالے سے ویکسین بنائی جائے گی، تو یہ بھی یہ تمام چیزیں شامل حال ہوں گی۔ لیکن اب تک جو مہمات چلائی جا رہی ہیں اس میں پولیو کو سر فہرست شامل کیا گیا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آگے 25 سے 28 مارچ تک جو ہے وہ مزید مہم چلائی جائے گی تاکہ سر اٹھاتے ہوئے پولیو کو کنٹرول کیا جا سکے، پولیو کو کنٹرول کیا جا سکے۔ بہت شکریہ وسیم شہزاد۔ ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں کا سلسلہ نہ تھم سکا، شہری وارداتوں میں نقدی اور قیمتی سامان سے محروم ہو گئے۔ 24 گھنٹوں میں ڈکیتی کی 21، چوری کی 11 وارداتیں رپورٹ ہوئیں، ڈکیتی کے 18 اور چوری کے 8 مقدمات درج ہوئے۔ پولیس نے ملزمان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 64 ٹریفک حادثات رونما ہوئے ہیں، حادثات میں 80 سے زائد شہری زخمی ہو چکے ہیں۔ یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ملتان میں ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ اور اب بات کریں گے ملتان میں ستھرا پنجاب مہم کے بارے میں، اور آپ کو بتائیں گے کہ ستھرا پنجاب مہم کے تحت پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی نے کمر کس لی ہے۔ ڈائریکٹر جنرل پی ایچ اے نے 3 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں علی ریاض سے۔ بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ایک طرف جہاں ستھرا پنجاب کے حوالے سے جو ایک پراپر مہم چلائی گئی ہے، اس سلسلے میں
جو پارکس ہیں ان کو بھی ہدایت جاری کر دی گئی ہیں. اگر بات کی جائے ملتان شہر میں تو پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی ملتان کو بھی جو ڈویژنل انتظامیہ اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے خصوصی ہدایت جاری کر دی گئی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور حکومت پنجاب کے ویژن کے مطابق پارکوں کو جو ہے صاف ستھرا کیا جائے, صفائی کے وہاں پر بہترین انتظامات کیے جائے تاکہ آنے والے جو شہری ہیں ان کو بہتر تفریح میسر. تفصیلات جانتے ہیں میرے ساتھ پی ایچ اے کا افسر موجود سے پوچھتے ہیں کہ اس حوالے سے پی ایچ اے کے اقدامات کیسے بتائے گا, پی ایچ اے اس حوالے سے کیا اقدامات کر رہا ہے؟ جی بالکل, ہمیں ایک ہدایت جو ہے موصول ہوئی ہے ضلعی انتظامیہ کی طرف سے, جس کے تحت ہم نے پارکوں میں صفائی کو انشور کرنا ہے. اس سلسلے میں ڈی جی پی ایچ اے ملتان نے 3 رکنی کمیٹی بنا دی ہے اور وہ کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر پارک کو وزٹ کرے گی, وہاں صفائی کو انشور کرے گی. اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو ہے اٹینڈنس کو بھی چیک کیا جائے گا اور پارک میں آنے والے لوگ ان سے بھی رائے لی جائے گی کہ صفائی کی کیا صورتحال ہے. تو اس سلسلے میں پی ایچ اے نے اقدامات کا آغاز کر دیا ہے. جی, پی ایچ اے نے اس سلسلے میں اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے. حکومت کے ویژن کے مطابق پارکوں میں نہ صرف صفائی کے بہتر سے بہتر انتظامات ہوں گے بلکہ جو صفائی ستھرائی کے لیے جو عملہ ہے اس کو بھی بغیر طور پر حاضری یقینی بنایا جائے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پارکوں میں آنے والے تفریح کے لیے. شکریہ علی ریاض آپ کا. تفصیلاً آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اور اب بات کریں گے پولیو مہم کے بارے میں. ملتان انتظامیہ کی جانب سے 25 مارچ کو 3 روزہ پولیو مہم کا آغاز کیا گیا اور ڈپٹی کمشنر رضوان قدیر نے قطرے پلا کر مہم کا افتتاح کیا. سی ای او ہیلتھ فیصل کیسرانی سمیت دیگر بھی تقریب میں شریک ہوئے. ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ 10 لاکھ سے زائد کم سن بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے. پولیو کے خاتمے کے لیے ہر شہری اپنی ذمہ داری کا احساس کرے. اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں مہر عمران سے. بالکل بات کریں گے. ملتان میں 3 روزہ پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا. ان 3 روزہ پولیو مہم میں کتنے ملتان کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے, کیا ٹارگٹ ہے, ٹیمیں کس طرح سے کام کریں گی. باقاعدہ طور پر جو افتتاحی تقریب ہے اس پولیو مہم کی اس کا آغاز کر دیا گیا. ڈپٹی کمشنر ملتان کیپٹن ریٹائرڈ رضوان قدیر نے اس کا آغاز کیا. کیا کہیں گے, پولیو جو مہم ہے یا پولیو کے قطرے وہ کتنا ضروری ہیں اور کس طرح سے 3 دنوں میں یہ کور کتنے بچوں کو کیا جائے؟ جی, پولیو فری پاکستان جو ہے یہ اوورال ایک پاکستان کا ایک نیشنل ایجنڈا ہے, اور اس میں جو اس دفعہ مہم سٹارٹ کی گئی ہے جو NID اسپیشل کیمپین چلائی گئی جو کہ 7 ضلعوں میں چلائی گئی ہے. تو ملتان ان 7 ضلعوں میں سے ایک ضلع شامل ہے کیونکہ اس کا ایک انوائرمنٹل سیمپل ہمارا پازیٹیو آیا تھا. تو اس پازیٹیوٹی کی وجہ سے اسپیشل کیمپین چلائی جا رہی جو کہ 25 سے 29 تاریخ تک چلائی جا رہی ہے. اس میں 10 لاکھ سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے. 3500 سے زیادہ ہماری جو ٹیمز ہیں وہ متحرک ہوں گی اور جو کہ گھر گھر جا کے بچوں کو قطرے پلائیں گی. ٹرانزٹ پوائنٹس بھی اس میں شامل ہیں. اس میں نومیڈس کے جو خانہ بدوش لوگ ہیں وہ لوگ بھی شامل ہیں. تو ہمارا ٹارگٹ یہی ہے کہ ان 4 دنوں میں مکمل طور پر اس کی کوریج کریں. اور کیا میسج دیں گے؟ کچھ لوگ مزاحمت بھی کرتے ہیں, بچے کہیں گھر میں نہیں ہوتے, اسکولوں میں ہوتے ہیں, تو دوبارہ وہاں جانا پڑے گا. ٹیمیں کس طرح سے کام کریں گی, والدین کو کیا میسج دیں گے؟ جی, ٹیمز کو اور والدین کو یہی میسیج ہے اور بچوں کو بھی یہی میسیج ہے کہ پولیو فری پاکستان جو یہ ایک نوبل کاز ہے, اور اس نوبل کاز میں میرا خیال ہے ہم جتنا بھی اس میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں وہ میرا خیال ہے ایک صدقہ جاریہ ہے. تو اس میں یہی ایڈوائز بھی کرنا چاہوں گا, یہی سجیسٹ بھی کرنا چاہوں گا تمام پیرنٹس سے کہ جی ٹیمز کے ساتھ مکمل طور پہ تعاون کریں, پاکستان کو, ملتان کو, پنجاب کو پولیو فری بنائیں تاکہ ہم اس نوبل کاز میں اچھا اور بہتر رزلٹ حاصل کر سکیں. بالکل بہتر رزلٹ حاصل کیا جا سکے. 3 دنوں میں 10 لاکھ سے زیادہ. شکریہ مہر عمران اپڈیٹ کرنے کے لیے.